डिप्टी वज़ीर हमारे, इनमें चाइल्ड लेबर के हवाले से भी बहुत सारे कामों की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा इस पे जो लॉ बने हुए हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन की भी ज़रूरत है, क्योंकि लॉ तो यहाँ पर मौजूद हैं लेकिन उन लॉज के ऊपर जो है वो अमल दरामद नहीं होता। इसलिए ये जो चाइल्ड लेबर है ये हमारे पाकिस्तान में और इंडिया और जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं इनमें बहुत ज़्यादा है। तो सबसे पहले तो ये रीज़न्स देखनी पड़ेंगी कि चाइल्ड लेबर की जो है वो रीज़न्स क्या हैं। देखें, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना 1973 का, उसका जो आर्टिकल 11 है और उसका आगे सब आर्टिकल 3 है, उसमें ये वाज़ह तौर पर लिखा हुआ है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कि किसी भी बच्चे की जिसकी उम्र 14 साल से कम है, उसको स्पेसिफाई किया गया हुआ है कि जिसकी उम्र 14 साल से कम है वो किसी कारखाने में, किसी कान में या किसी ख़तरनाक जगह पर मुलाजमत नहीं कर सकता। ठीक है, ये उनका फंडामेंटल राइट है जो हमें हमारा कॉन्स्टिट्यूशन दे रहा है जो ना। ठीक है, और ये राइट जो होता है ये स्टेट का काम होता है कि वो राइट उनको प्रोवाइड करे जो ना। ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमारा देखें ना सबसे ज़्यादा इशू है कि हमने ये सबसे पहले ये देखना है कि वजह क्या है, चाइल्ड लेबर की जो बेसिक वजह है वो क्या है। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा इसकी वजह है चाइल्ड लेबर की, वो पाकिस्तान में बढ़ती हुई महंगाई है जिसने चाइल्ड लेबर में खौफनाक हद तक इजाफा कर दिया हुआ है। ठीक है, मैं इसकी आपको बड़ी सिंपल सी मिसाल देना चाहूँगा कि देखें, श्रीलंका जैसा जो गरीब मुल्क है ना, उसमें भी पहली क्लास से लेके बीए तक एजुकेशन फ्री है। ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ पर देखें कि एक घर जिसमें 2 या 3 या 4 से ज़्यादा बच्चे हैं, पेरेंट्स जो है उनकी जो है वो एजुकेशन उनको नहीं दिलवा सकते, स्कूल नहीं भेज सकते। स्कूल्स के अखराजात ही इतने ज़्यादा हैं। ये तो स्कूल लेवल की बात कर रहा हूँ, अगर वो बच्चे किसी सूरत में कॉलेजेस में पहुँच जाते हैं तो इतनी लाखों में वो फीसिस चली गई हैं कि एक जो है वो मुतवस्सित तबके का बंदा उनकी फीसिस जो है वो अफोर्ड ही नहीं कर सकता। तो अल्टीमेट क्या होता है, वो सारी चीज़ें जो हैं वो चाइल्ड लेबर की तरफ जाती हैं कि वो घर के अखराजात पूरे करने के लिए उनको जो बच्चे होते हैं कम उम्र होते हैं, 14 साल से जिनकी उम्रें कम होती है, उनको मुख्तलिफ जगहों पे जो है मुलाजमतें करनी पड़ती हैं ताकि उनके घर के अखराजात चल सके या उनकी सर्वाइवल हो सके। तो ये मेरे ख्याल में जो है ना वो बेसिक वजह है चाइल्ड लेबर के हवाले से जो है ना। तो इसमें देखें बहुत ज़्यादा जो है ना लॉज तो ऑलरेडी मौजूद हैं। जो पाकिस्तान में है वो एम्पावरमेंट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट 1991 जो है ये सबसे ज़्यादा अहम है जो है ना। ठीक है, और उसमें वाज़ह जो है ना ये 1991 का जो एक्ट है एम्पावरमेंट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट, उसके अलावा भी जो पीछे भी जगह जाए हम तो माइंस एक्ट है एक 1923 का है, द फैक्ट्री एक्ट है 1924 का, उसमें भी ये चीज़ें सारी लिखी हुई हैं चाइल्ड लेबर के हवाले से जो है ना। और उसमें जो अब नया एक आया जो है ना पंजाब गवर्नमेंट ने जो किया जो है कि कंप्लीट प्रोहिबिशन एक्ट या पावर एम्पावरमेंट चाइल्ड एक्ट जो है 2016 वाला जो है पंजाब गवर्नमेंट ने वो भी जो अभी किया उसके ऊपर इन सारे लॉज मौजूद हैं हमारे जो है इधर, लेकिन उन लॉज के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता। ठीक है, तो जिस वजह से जो है ना ये चाइल्ड लेबर जो है हमारे माशरे में दिन ब दिन जो है वो बढ़ती जा रही है। ठीक है, तो अब देखें कि चाइल्ड लेबर में तो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो एक्ट बने हुए हैं जिनमें वाज़ह तौर पर लिखा हुआ है कि 14 साल से कम उम्र का बच्चा, चाइल्ड लेबर में तो वैसे 18 साल तक आते हैं, लेकिन जो 14 साल से 18 साल की वो एक डिफरेंट जो है हो जाती है। 14 साल से कम उम्र बच्चों की जो डेफिनेशन है वो डिफरेंट होती है, जिसमें लिखा होता है कि ये जिस्मानी और ज़हनी तौर पर अभी काम नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये चाइल्ड लेबर की डेफिनेशन चिल्ड्रन की डेफिनेशन में आ जाते हैं कि 14 साल से कम उम्र के बच्चे जो हैं उनके लिए एक्ट मौजूद है कि आप जो है ये मुख्तलिफ जगहों पर काम नहीं कर सकते जो है ना। तो लॉज हमारे ऐसे मौजूद हैं, सिर्फ इन पर ज़रूरत है इम्प्लीमेंटेशन की, जो कि इम्प्लीमेंटेशन तो गवर्नमेंट ने करवानी होती है ना। लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी सूरतें हमारे माशरे में ऐसी है, जो इदारों की भी सूरत हाल है कि लॉज जो हैं वो मौजूद होते हैं, एक्ट जो हैं वो मौजूद होते हैं, लेकिन उनमें उस हद तक इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती जिसकी वजह से जो खला है वो दिन ब दिन जो है ना वो बढ़ता जाता है। अब देखें ना ये रिजवाना केस हुआ, वो जो जिस जज के घर पे वो इस्लामाबाद में एक कमसिन बच्ची के ऊपर तशद्दुद हुआ और मीडिया में भी वो बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुआ जो ना।
اس کے بعد 2020 میں ایک زہرا والا کیس ہوا. تو اس طرح مختلف کیسز جو ہیں یہ تو وہ کیسز ہیں جو میڈیا پر ہائی لائٹ ہو جاتے ہیں جناب. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں کہ بہت زیادہ ایسی مثالیں موجود ہیں یا ایسے کیسز سوسائٹی میں موجود ہیں جو میڈیا کی زینت نہیں بنتے یا میڈیا پر ہائی لائٹ نہیں ہوتے تو دب جاتے ہیں جو ہے نا. ٹھیک ہے, تو اس میں آپ دیکھیں نا 2018 میں ایک فیڈرل گورنمنٹ نے بھی جو ہے نا اس کے اوپر جو ہے وہ لا پاس کیا. ٹھیک ہے, چائلڈ امپاورمنٹ اور لیبر کے حوالے سے جو ہے نا. تو میں صرف یہی کہنا چاہوں گا آپ کے اس چینل کے جو ہے نا وہ توسط سے کہ لا موجود ہے, ایکٹ موجود ہے, صرف ضرورت یہ ہے کہ اس معاشرے کو, اس سوسائٹی کو ایجوکیٹ کیا جائے, اور وہ جو ادارے اسپیسیفائی بنے ہیں چائلڈ لیبر کے حوالے سے وہ جو ہے وہ پراپر کام کریں. اگر وہ پراپر کام کرتے ہیں ادارے بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں نا چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ کے چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے یہاں پر بھی ادارے موجود ہیں, گورنمنٹ نے ادارے بنائے ہوئے ہیں, پے وہ لے رہے ہیں. ٹھیک ہے, جی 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 تصویر ہو سکتا ہے. بالکل, میں اس کی دو بالکل ایسے ہی ہے. میں صرف آپ کی اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ کہوں گا کہ اس میں بیسیکلی دو چیزیں بنی ہیں ہمیں. ایک اویئرنیس کی جو ہے نا. ٹھیک ہے, اویئرنیس نہیں ہے ہماری سوسائٹی میں نا ابھی جو ہے نا, ایجوکیشن کی کمی ہے جو ہے نا, اس وجہ سے جب جی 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 جیسے میں یہ بتاؤں, اب اویئرنیس آتی ہے دو طریقوں سے. ٹھیک ہے, کہ لوگوں کو, پیپلز کو ایجوکیٹ کیا جائے. ٹھیک ہے, ان کو بتایا جائے کہ یہ ان کے رائٹس ہیں, یہ ان کے حقوق ہیں, یہ ان کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں جو نا, یہ وہ رائٹس ہیں جو ہمیں مذہب دیتا ہے, یہ وہ رائٹس ہیں جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہمیں دیتا ہے, یا یہ وہ رائٹس ہیں جو ہماری اسٹیٹ ہمیں پرووائڈ کرتی ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں اویئرنیس کی ہمیں لا موجود ہے. ٹھیک ہے, آئین موجود ہے, آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ فنڈامنٹل رائٹس ہیں, لیکن اویئرنیس نہیں ہے لوگوں کو. اویئرنیس کیسے آئے گی؟ تھرو ایجوکیشن. ٹھیک ہے, کہ ہم پیپلز کو, ان لوگوں کو ایجوکیٹس کریں کہ یہ آپ کے حقوق ہیں, یہ آپ کے رائٹس ہیں, یہ رائٹس آپ کو ہمارا کانسٹیٹیوشن دے رہا ہے, یہ رائٹس آپ کو ہماری اسٹیٹ دے رہی ہے, یہ رائٹس آپ کو ہمارا قانون دے رہا ہے جو نا. اب لا موجود ہے لیکن اویئرنیس نہیں ہے. اینڈ سیکنڈلی جو اس میں بات ہے نا وہ یہ ہے امپلیمنٹیشن کی جو ہے نا, کہ یہ دیکھیں نا جو ہمارا ملک ہے, ہمارا معاشرہ ہے, ادارے بن جاتے ہیں, قانون بن جاتا ہے, لیکن ان اداروں کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کون رکھے, ان اداروں کو چیک کون کرے, ان اداروں کو پوچھنے والا کوئی ہو کہ یہ آپ پہ ہم سے گورنمنٹ لے رہی ہے, گورنمنٹ نے یہاں پر جو ہے نا آپ کے اوپر اخراجات کیے ہوئے ہیں, تو آپ کی کارکردگی کیا ہے, کتنے % کارکردگی ہے کہ چائلڈ لیبر کی روک تھام کے حوالے سے آپ نے کتنا کام کیا جو ہے نا, کتنی آپ فیکٹریز پہ, بٹوں پہ اور ہوٹلوں پہ اور ورک شاپس پر جو ہے نا کتنے چھاپے مارتے ہیں, کتنے لوگوں کو جا کے آپ ان کو جو ہے نا پکڑتے ہیں یا ان کو قانون کی گرفت میں لاتے ہیں جو ہے نا. ٹھیک ہے, اور سیکنڈلی جو ہے نا سب سے بڑی جو ضرورت یہ ہے کہ ہمیں اسٹیٹ جو ہے نا ان کے فنڈامنٹل رائٹس سے, یعنی اگر ایجوکیشن فری ہوگی, اگر ہیلتھ فری ہوگی, ٹھیک ہے, جو کہ بنیادی حق ہے, اگر ایجوکیشن اور ہیلتھ فری ہوگی تو وہ بچے شاید ان کے بہت حد تک جو اپنی زندگی کی سروائیول کے لیے یا اپنی بقا کے لیے جو ہے نا وہ کام کرتے ہیں, تو وہ ان کی سروائیول جب ایجوکیشن ان کو فری ملے, ہیلتھ فری ملے, تو وہ شاید نہ مجبور ہوں اتنا کہ وہ ان جگہوں پہ کام کر سکیں جو نا. ٹھیک ہے, وہ اپنی خوراک پوری کرنے کے لیے, اپنی بیسک نیڈس پوری کرنے کے لیے, یا ان کے گھر کے حالات ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو کام کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے یہ ہے کہ گورنمنٹ ان کو ایجوکیشن فری کرے, جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہمیں کہہ رہا ہے, ان کو
گورنمنٹ ان کی ہیلتھ فری کرے جو رائٹ ہمیں اسٹیٹ دے رہی ہے، تو اس سے بھی چائلڈ لیبر کی جو ہے نا اس میں کمی آئے گی. دوسرا اویئرنیس میں بھی کمی آئے گی جو ہے نا، اویئرنیس بھی دیں تھرو میڈیا. آپ دیکھیں نا کام کار ہے، آپ لوگ آ جائیں، میڈیا پہ آ رہے ہیں 12 جون کے حوالے سے. جی ٹھیک ہے.